सन 61 हिजरी। अरब की तपती रेत, एक छोटा सा मैदान, कुछ गिने चुने लोग, और उनके सामने हजारों का लश्कर। लेकिन सवाल ये, क्या तारीख सिर्फ ताकत से लिखी जाती है, या फिर कभी कभी चंद अफराद पूरी इंसानियत को ये सिखा जाते हैं कि हक के लिए डटे रहना क्या होता है। करबला। एक ऐसा नाम जिसे सुनते दिल भारी हो जाता है, एक ऐसा वाकया जो सिर्फ एक जंग नहीं था, यह ईमान, सब्र, कुर्बानी और हक पर कायम रहने की एक दास्तान थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ था कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपने अहले खाना और साथियों के साथ उस मैदान तक पहुंच गए थे। और क्यों करबला का जिक्र दुनिया भर में किया जाता है, आइए चलिए चलते हैं उस सफर पर। करबला तारीख़ इस्लाम के सबसे अहम वाक़यात में से एक है। ये वाक़या 10 मुहर्रम 61 हिजरी यानी 680 ईस्वी को पेश आया। इसका ताल्लुक सीधे तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से है। करबला को समझने के लिए यह जानना जरूरी है कि यह इक़्तिदार हासिल करने की जंग नहीं थी, यह वसूलों और दीन की हिफाजत का मामला था। यह उस दौर की बात है जब इस्लामी दुनिया सियासी तब्दीलियों से गुजर रही थी। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की वफ़ात के बाद उनके बेटे यजीद को हुकूमत मिली। यजीद चाहता था कि बड़ी मुस्लिम शख्सियत उसकी बैयत करें, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस मामले में कोई जल्दबाजी नहीं की। उनका फैसला सिर्फ सियासी नहीं था, वे उम्मत की सूरत हाल और अपने दीनी फर्ज को गहराई से देख रहे थे। यहीं से शुरू होता है वो सफ़र जो तारीख में हमेशा के लिए करबला के नाम से दर्ज हो गया। मदीना मुनव्वरा, वह शहर जहां हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी, वही शहर जहां हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने परवरिश पाई। रात का वक्त था, हालात तेजी से बदल रहे थे। यजीद की तरफ से बैयत की मांग पहुंच चुकी थी। मदीना का माहौल बेचैन था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सूरत हाल को समझ रहे थे। वे जानते थे कि आगे का रास्ता आसान नहीं होगा। कुछ वक्त बाद उन्होंने मदीना छोड़ने का फैसला किया। ये फैसला आसान नहीं था, क्योंकि मदीना सिर्फ उनका शहर नहीं था, उनके नाना हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का शहर, उनकी यादों का शहर था। लेकिन कभी कभी तारीख ऐसे मोड़ पर लाती है कि इंसान को उसकी सबसे प्यारी चीज छोड़नी पड़ती है। और फिर एक काफिला मदीना से रवाना हुआ। मक्का मुकर्रमा, इस्लाम का सबसे मुक़द्दस शहर। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु यहाँ पहुँचे। इसी दौरान इराक के शहर कूफा से लगातार खतूत आने लगे। हज़ारों लोगों ने लिखा कि वे उनकी हिमायत करेंगे। उन्होंने दरख्वास्त की कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु कूफा तशरीफ़ लाएं। मामले की तहकीकात के लिए इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने चचेरे भाई हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को कूफा रवाना किया। शुरुआत में खबरें उम्मीद अफ़ज़ा थीं। कई लोगों ने हिमायत का इंतज़ार किया, लेकिन हालात जल्द बदल गए। सियासी फिशार बढ़ गया, खौफ फैल गया। जो लोग साथ देने का वादा कर रहे थे, उनमें से बहुत से पीछे हटने लगे। आखिरकार हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद कर दिया गया। यह एक बहुत अहम मोड़ था, लेकिन उस वक्त तक इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु का काफ़िला सफ़र पर निकल चुका था। रास्ते में उन्हें बदलते हालात की खबरें मिली। अब आगे गैर यकीनी सूरत हाल थी, लेकिन वापसी भी आसान नहीं थी। सफ़र जारी रहा। रेगिस्तान, गर्म हवाएं, धूल से भरा आसमान, और धीरे धीरे एक नाम सामने आने लगा, करबला। 2 मुहर्रम 61 हिजरी। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु का काफ़िला वहां पहुंचा। कुछ देर में सरकारी फ़ौज ने चारों तरफ से घेरा डाल दिया।
تعداد کا فرق بہت بڑا تھا۔ ایک طرف چند افراد، دوسری طرف ہزاروں سپاہی۔ دن گزرتے گئے، تناؤ بڑھتا گیا۔ پھر ایک ایسا فیصلہ ہوا جس نے حالات اور مشکل بنا دیے۔ نہر فرات کا پانی بند کر دیا گیا۔ پیاس اب ایک نئی آزمائش بن چکی تھی۔ خیموں میں بچے تھے، عورتیں تھیں، بزرگ تھے، ساتھی تھے۔ گرمی بڑھ رہی تھی، پانی کم ہوتا جا رہا تھا، لیکن امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کا صبر بھی دنیا دیکھ رہی تھی۔ راتیں دعاؤں میں گزر رہی تھی، قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی، ہر کوئی آنے والے دن کو محسوس کر رہا تھا۔ 9 محرم کی رات تاریخ کی سب سے جذباتی راتوں میں سے ایک۔ خاموشی پورے میدان پر چھائی ہوئی تھی۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے ساتھیوں کو جمع کیا۔ انہوں نے صاف طور پر بتا دیا کہ دشمن کا نشانہ اصل میں وہ خود ہیں۔ انہوں نے ساتھیوں کو اجازت دی کہ اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں، لیکن جواب نے تاریخ بدل دی۔ ساتھیوں نے وفاداری کی ایسی مثال پیش کی جسے صدیوں تک یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ وہ مشکل گھڑی میں اپنے امیر کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے۔ رات آگے بڑھتی رہی، دعائیں ہوتی رہی، عبادت جاری رہی، اور صبح قریب آتی۔ 10 محرم، یوم عاشورہ۔ سورج اگ چکا تھا۔ کربلا کا میدان تاریخ کے سب سے اہم لمحات میں داخل ہو رہا تھا۔ جنگ شروع ہوئی۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھی ایک ایک کر کے میدان میں اتر گئے۔ انہوں نے شجاعت اور استقامت کا بے مثال مظاہرہ کیا، لیکن تعداد کا فرق بہت بڑا تھا۔ دھیرے دھیرے ساتھی شہید ہوتے گئے۔ اہل خانہ کے افراد بھی شہید ہوئے، قریبی رشتہ دار بھی شہید ہوئے۔ ہر شہادت کے ساتھ درد بڑھتا گیا، لیکن صبر بھی بڑھتا گیا۔ آخرکار وہ لمحہ آیا جب امام حسین رضی اللہ عنہ لگ بھگ اکیلے رہ گئے۔ پیاس، تھکان، گھیرا بندی، لیکن ان کے حوصلے میں کوئی کمی نہیں تھی۔ انہوں نے آخری وقت تک اپنے وصولوں کو نہیں چھوڑا، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کربلا کی سرزمین پر شہید کر دیے گئے۔ میدان خاموش تھا، لیکن حقیقت میں اسی لمحے ایک ایسی صدا بلند ہوئی جو صدیوں تک گونجتی رہنے والی تھی۔ کربلا ختم نہیں ہوئی تھی، کربلا ایک پیغام بن چکی تھی۔ حق کے لیے کھڑے رہنے کا پیغام، صبر کا پیغام، اور اللہ پر توکل کا پیغام۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت تاریخ اسلام میں صبر، شجاعت اور اخلاقی استقامت کی عظیم مثال ہے۔ کربلا صرف کوئی پرانی داستان نہیں ہے، یہ ہر دور کے انسان کے لیے ایک نصیحت ہے۔ تو دوستوں، آج کی یہ ویڈیو یہیں تک ہے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمیں سبسکرائب کریے، لائک کریے، اور ہماری ویڈیوز کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں تک شیئر ضرور کریے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔